But they made an agreement that they were going to disarm. You know, we have many countries, 59 countries that are in agreement. This is a real peace in the Middle East. And Hamas is a small part of it, but it's still a part of it. But we have 59 countries that signed on, big countries. नाजरीन, गजा में नई खिचड़ी पकने जा रही है। अमेरिका और इसराइल ने खुलकर अपने नापाक अज़ाइम जाहिर कर दिए हैं। वो पाकिस्तान समेत मुस्लिम मुल्कों की फौज को गजा में धकेल कर वहाँ उलझाना चाहते हैं। अब सदर ट्रंप ने बारीक काम ये किया कि एक बार फिर दावा कर दिया कि 59 मुल्क अपनी फौज गजा भेजने को तैयार हैं। न सिर्फ गजा फौज भेजने बल्कि हमास से लड़ने और उसे खत्म करने के लिए भी तैयार हैं। ये सफेद झूठ है, क्योंकि पाकिस्तान और तुर्की साफ लफ्जों में अमरीकी सदर ट्रंप के इस मंसूबे का हिस्सा बनने से इनकार कर चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद ट्रंप का ये दावा करना न सिर्फ उन मुल्कों के खिलाफ साजिश है, बल्कि ये पूरी इस्लामी दुनिया के खिलाफ गहरी चाल है। जहाँ तक तुर्की और पाकिस्तान का अपनी फौज गजा भेजने का सवाल है, तो तुर्की की शमूलियत पर तो इसराइल एतराज उठा चुका है, क्योंकि वो हरगिज नहीं चाहता तुर्क फौज गजा आए। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, तो पाकिस्तान की तरफ से बार बार ये वाजे किया जा चुका है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा के तहत भेजी जाने वाली पीस कीपिंग फोर्स में शमूलियत इख्तियार करेंगे, लेकिन बाकी किसी के अज़ाइम पूरे करने के लिए गजा अपनी फौज नहीं भेजेंगे। सदर ट्रंप ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात के बाद न सिर्फ हमास को तड़ी लगाई, बल्कि ईरान पर भी हमले की धमकी दी। उन्होंने कहा, अगर ईरान ने जोहरी बम बनाने का ख्याल दिल से ना निकाला और न्यूक्लियर तामीरात जारी रखी, तो हम क़यामत बर्पा कर देंगे। नेतन्याहू जिस मकसद के लिए व्हाइट हाउस गए थे, उन्होंने वो हासिल कर लिया। उनका इरादा और ख्वाहिश यही थी कि अमेरिका को ईरान पर हमले के लिए कायल किया जा सके। ईरान ने फिरदो की न्यूक्लियर साइट से बचाया गया यूरेनियम अब नई साइट पर अफसूदा करना शुरू कर दिया है, और इसराइल के पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस मौजूद है। इसलिए वो हरगिज नहीं चाहता कि ईरान न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करे या जोहरी बम बनाए, क्योंकि इस सूरत में इसराइल की मौत होगी। मशरक़े वुस्ता में अब क्या होने जा रहा है? क्या इसराइल ईरान पर दोबारा हमला करेगा या वो अभी मजीद इंतजार करेगा? इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मजीद डेवलपमेंट्स और खबरें आपके साथ शेयर करें। यूक्रेन ने रूस पर अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया है। यूक्रेन की जानिब से रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के घर पर हमला करके उसे उड़ाने की कोशिश की गई। अब सवाल ये है कि ये यूक्रेन की अपनी कारस्तानी है या उसके लिए उन्हें ट्रंप का आशीर्वाद हासिल था, क्योंकि यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने दावा किया था कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने उन्हें 15 साल की सिक्योरिटी की गारंटी दी थी। दूसरी तरफ ट्रंप का ये दावा था कि जल्द रूस और यूक्रेन जंगबंदी मुआहदे पर राजी हो जाएंगे। जब भी मुज़ाकराती अमल में कोई ब्रेक थ्रू होने लगता है, कोई ना कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जो पूरे अमल को सबूताज कर देता है। नाजरीन, रूस ने इल्ज़ाम आयद किया है कि यूक्रेन ने सदर पुतिन के घर पर हमला करके उसे उड़ाने की कोशिश की। रशियन वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोफ ने दावा किया कि यूक्रेन ने तकरीबन 91 तवील फासले तक मार करने वाले बगैर पायलट हवाई जहाज़ों के जरिए रूस के शुमाल मगरबी नोवोगोरोद इलाके में सदर पुतिन की सरकारी रिहाइशगाह पर हमला किया। हालांकि सदर पुतिन उस हमले के वक्त घर में मौजूद नहीं थे, लेकिन रूस का रद्द अमल कुछ और ही कहानी सुना रहा है। खैर, यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने रूसी दावा मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा, ये महज झूठ है। यूक्रेन ने रूसी सदर की रिहायशी पर कोई हमला नहीं किया। उल्टा उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि रूसी फौज ने दारुल हुकूमत कैफ में कई सरकारी इमारतों को निशाना बनाया। इन दिनों यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की अमेरिका में हैं, जहां उन्होंने सदर ट्रंप से फ्लोरिडा में मुलाकात की थी, जिसमें यूक्रेन अमन मंसूबे पर बातचीत की गई। सदर ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को 15 साल की सिक्योरिटी गारंटी देते हुए दावा किया था कि अमन माहदे पर तकरीबन 95% इत्तफाक राय हो चुका है। ज़ेलेंस्की ने कहा, अमेरिका ने यूक्रेन को 15 साल तक सिक्योरिटी गारंटीज दी हैं, और ट्रंप ने कहा कि इस नुक्ते पर मुआहदा तकरीबन 95% हो चुका है। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोफ ने सहाफ़ियों को बताया कि जब सदर ट्रंप को पुतिन के घर पर हमले से मुतल्लिक आगाह किया गया, वो गुस्से में आग बगोला हो गए। उन्होंने कहा, ज़ेलेंस्की को ऐसी हमाकत नहीं करनी चाहिए थी। यूक्रेन की जानिब से किया जाने वाला हमला इतना सादा भी नहीं। नाक़दीन उसे अमेरिका और यूक्रेन की साज़बाज करार दे रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि अमेरिका की आशीर्वाद और मदद के बगैर ऐसा मुमकिन ही नहीं कि यूक्रेन इतना बड़ा कदम उठा ले। खैर, इस हमले में अमेरिका मुलव्विस है या नहीं, लेकिन एक बात तय है कि रूस इस मामले को छोड़ेगा नहीं, क्योंकि सदर पुतिन की रिहाइशगाह पर हमला कोई मामूली बात नहीं। आने वाले दिनों में यूक्रेन को उसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। अब बात करते हैं गजा की। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर हमास को धमकी दी है कि अगर हमास ने जल्द हथियार न डाले तो उसे सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। फ्लोरिडा में नेतन्याहू से मुलाकात के बाद सदर ट्रंप उनकी तारीफों के गुन गाते रहे। हालांकि इसराइल की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर गजा में हमले किए जा रहे हैं। अक्टूबर में होने वाली नाम नेहाद जंगबंदी के बाद से अब तक इसराइल 400 से ज्यादा लोगों को शहीद कर चुका है।
لیکن اس کے باوجود ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیل امن منصوبے پر 100% عمل کر رہا ہے۔ حماس نے ٹرمپ کی دھمکی مسترد کر دی ہے۔ ان کا موقف دو ٹوک اور واضح ہے کہ ہتھیار ڈالنے کا عمل فلسطینی ریاست کے قیام میں پیش رفت کے ساتھ شروع ہوگا۔ اس پر ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ ہتھیار نہ ڈالنا حماس کے لیے خوفناک اور خطرناک ہوگا، کیونکہ پھر وہ اسرائیل کے قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے۔ اب ذکر کرتے ہیں نیتن یاہو اور ٹرمپ کی باریک واردات کا۔ صدر ٹرمپ نے کہا، ہمارے پاس کچھ ایسے ملک ہیں جو غزہ جا کر ایسا کروا لیں گے، یعنی وہ حماس سے ہتھیار ڈلوا دیں گے۔ ٹرمپ نے کہا اگر حماس کی جانب سے خود ہتھیار نہ ڈالے جائے تو وہی ممالک جا کر انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، انہیں اسرائیل کی بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ صحافی نے سوال کیا کہ کیا ترکیہ اس پر راضی ہے، تو ٹرمپ نے نام لے کر کہا ترک صدر طیب اردوان کو اس معاملے میں کوئی شکایت نہیں ہوگی، کیونکہ ہمارے پاس 59 ممالک ہیں جو اس سے اتفاق کرتے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے خود سے یہ دعویٰ کر دیا کہ ترکیہ کو اپنی فوج غزہ بھیجنے اور حماس کو غیر مسلح کرنے کے عمل میں حصہ لینے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ حالانکہ پوری اسلامی دنیا میں اس وقت صرف 2 ایسے ملک ہیں جو ٹرمپ کے اس نام نہاد امن پلان کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، ایک ترکیہ اور دوسرا پاکستان۔ پاکستان بار بار یہ واضح کر چکا ہے کہ وہ حماس کو غیر مسلح کرنے کے عمل میں شامل نہیں ہوگا۔ جمعہ کو نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے صحافی نے سوال کیا گیا کہ کیا غزہ میں 3500 پاکستانی فوجی بھیجے جائیں گے؟ اس کے جواب میں اسحاق ڈار لگی لپٹی رکھے بغیر دو ٹوک لفظوں میں کہا تھا، اگر ہمیں یہ کہا گیا کہ وہاں جا کر لڑنا شروع کر دیں، حماس کو غیر مسلح کریں اور ان کی سرنگوں کو جا کر ختم کریں، تو یہ ہمارا کام نہیں، وہ ایک مسلمان کو دوسرے سے لڑانے والی بات ہوگی۔ ہم صرف امن قائم رکھنے اور سوشل ورک کے لیے وہاں جانے کو تیار ہیں۔ اسحاق ڈار کے بیان کے آسان لفظوں میں وضاحت اس طرح کی جا سکتی ہے کہ پاکستان چاہتا ہے کہ یہ فورس اقوام متحدہ کے کسی فریم ورک یا اس کے پیس کیپنگ مشن کے تحت بنے، جس میں پاکستان ماضی میں مختلف ممالک میں اپنی فوجیں بھیجتا رہا ہے۔ اگر امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر کوئی فوج بناتا ہے جسے اسرائیل کی بھی توثیق حاصل ہو، تو اس کے لیے رضامند ہونا پاکستان کے لیے بہت مشکل ہوگا، کیونکہ ملک کے اندر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو عوامی دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاملے پر اب بھی کنفیوژن ہے، کیونکہ پاکستان امریکہ کے ساتھ اپنے اچھے تعلقات میں بگاڑ کا بھی متحمل نہیں ہو سکتا، اور دوسری طرف عوامی دباؤ ہے، تو اس معاملے پر کوئی بھی فیصلہ حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہوگا۔ غزہ میں فوج تعینات کرنے کی صورت میں ایک اور مسئلہ یہ بھی درپیش ہوگا کہ پاکستانی فوج کی تعیناتی میں اسے اسرائیلی فوج کے ساتھ رابطہ کرنا پڑے گا، جو مکمل طور پر ناقابل اعتبار ہے۔ ایک اور یہ مسئلہ بھی ہوگا کہ لبنان میں اقوام متحدہ کے امن دستوں پر اسرائیلی فوج کی فائرنگ معمول کی بات ہے۔ اگر اسرائیلی فوج نے ISF میں شامل پاکستانی فوج کے اہلکاروں پر فائرنگ شروع کر دی تو کیا ہوگا؟ کیا اس سے دونوں ملک جنگ کے دہانے پر نہیں پہنچ جائیں گے؟ کیونکہ پاکستانی عوام اور اسٹیبلشمنٹ فوج کے معاملے پر بہت ہی زیادہ حساس ہے۔ 2011 میں سلالہ چیک پوسٹ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، جب امریکی فوج نے سلالہ میں پاک فوج کی چیک پوسٹ پر بمباری کر دی تھی، جس کے نتیجے میں کئی فوجی شہید ہو گئے تھے۔ اس وقت پاکستان نے نہ صرف سخت سٹینڈ لیا تھا، بلکہ نہ صرف نیٹو سپلائی روک دی تھی، بلکہ امریکہ سے تعلقات بھی منقطع کر دیے تھے، جس کے بعد امریکہ کو باقاعدہ معافی مانگنی پڑی تھی۔ دوستو، اب یہ صرف غزہ یوکرین کی جنگ نہیں رہی، یہ طاقت کے ضم اور مزاحمت کا ٹکراؤ بن چکی ہے۔ جو قوتیں آگ بھڑکا کر فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ مسلمان آپس میں لڑتے رہیں اور اس کا فائدہ یقینی طور پر اسرائیل اور امریکہ اٹھائیں، لیکن اب ایسا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ پاکستان اور ترکیہ کا موقف ایک صاف پیغام ہے کہ جب تک غزہ بھیجی جانے والی امن فورس کے ٹارس یعنی ٹرمز آف ریفرنس یا ضابطہ کار تشکیل نہیں پاتا، اس وقت تک وہ اپنی فوج غزہ بھیجنے کی حامی نہیں بھریں گے، کیونکہ اگر آج دباؤ میں آ کر غلط فیصلہ کیا گیا تو پورا خطہ بھڑکتے شعلوں کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ تاریخ گواہ ہے کہ جو قوتیں وقتی دباؤ میں جھک جاتی ہیں، غلامی کا توق ہمیشہ کے لیے ان کے گلے میں ڈال دیا جاتا ہے، لیکن جو مزاحمت کرتا ہے اور اصولوں پر سمجھوتا نہ کرتے ہوئے ڈٹ جاتا ہے، وہی سرخرو ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔